बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। आज से ट्रेडिंग का फिर इस हफ्ते का आगाज़ है और डटे हुए होंगे। सबसे पहले तो मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक ज़रूर किया करें यार, मेरे लिए बड़ा हौसला होता है और यूट्यूब इसको ज़्यादा स्प्रेड करता है। ये एक मेरे साथ फेवर कर लिया करें। ये आपका इसमें कुछ नहीं जाता, लेकिन मेरा बड़ा कुछ जो है वो मुझे काफ़ी बूस्ट मिलता है, मुझे काफ़ी हौसला मिलता है। अच्छा, सबसे पहले तो मैं बात करूँगा कि अपने थंबनेल की, उसमें मैंने आपको कहा कि गोल्ड नहीं ख़रीदें। उसकी वजूहात मैं आगे जाके बयान करता हूँ। थोड़ा सा ये बता दूँ कि आज जो इम्पोर्टेंट डेटाज हैं वो क्या हैं। तो FOMC मेंबर बोमैन की स्पीच है 7:20 पे। FOMC मेंबर बाकिंग की स्पीच है 10 बजे रात को। और फिर 11 बजे बैंक ऑफ इंग्लैंड के गवर्नर की यानी बैली जो है वो उसकी स्पीच है 11 बजे। और ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बाकी दो इतने इम्पॉर्टेंट नहीं हैं। ये भी इतनी ज़्यादा हाईली इम्पैक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी इसका असर ज़रूर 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 पड़ेगा। अभी मार्केट जो है वो चल रही है आपकी 2023 के ऊपर। और सबसे पहले हम बात करेंगे जिन्होंने गोल्ड जो है वो अपने पास रखा हुआ है, फिज़िकल गोल्ड। और वो यानी कि फिज़िकल गोल्ड में ट्रेडिंग करते हैं, फिज़िकल गोल्ड रखते हैं अपने पास। 2,20,880 रुपये बाइंग है पीस की, और 2,21,380 रुपये सेलिंग है पीस की। रवे की 2,18,670 रुपये बाइंग है और 2,19,070 रुपये सेलिंग है। अच्छा, ये मैंने आपको बताया, बल्कि एक तरह से डराने की कोशिश की कि गोल्ड जो है वो अभी ना ख़रीदें। अच्छा, कुछ लोगों का ये भी था कि भाई जैसे ही इलेक्शन ख़त्म होंगे, इलेक्शन डे ख़त्म होगा, दूसरे दिन सुबह उठेंगे, 4-5 हज़ार 8 हज़ार का फ़र्क आया होगा ऊपर की तरफ और उनको फ़ायदा हो जाएगा। ये एक ऐसा इल्यूजन था, यानी कि एक ऐसा ड्रीम था जो कि नहीं पूरा हो सकता था। ये मैं बार बार आपको कहता कि इलेक्शन जो है वो उसके बाद हुकूमत साजी में काफ़ी दिन लगते हैं। हुकूमत के बाद आपका वज़ीर ख़जाना जो कि एक्सपेक्टेड, अब तो यही लग रहा है कि किसी भी तरीके से आपके इसहाक डार साहब आएंगे, जो कि मार्केट में डबल स्टैंडर्ड होते हैं, डबल रेट्स होते हैं, डबल काम हो रहा होता है, डबलिंग हो रही होती है। तो उसकी वजह से ठीक है, हो सकता है रेट बढ़ जाए, लेकिन कब बढ़ेगा ये आपको देखें। हुकूमत साजी के बाद एक लंबा प्रोसेस होता है, उसकी पॉलिसीज़ बनती हैं, उसका वो आके कुछ इम्प्लीमेंटेशन उसके ऊपर कराता है, तब ये बातें होती है। ऐसे नहीं। मार्केट में जो हमारे जो अभी मार्केट चलेगी वो डॉलर और उसके ऊपर डिपेंड करेगी, इंटरनेशनल मार्केट के ऊपर। और फिर साथ हमारी जो अपनी मार्केट है उसमें भी कुछ चेंजेस आते हैं, उसमें भी कुछ उनकी भी अपनी कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं, कुछ डिमांड एंड सप्लाई का खेल होता है और कुछ अपना भी खेल होता है, जिसकी वजह से भी रेट ऊपर नीचे होता है। लेकिन ज़्यादा चांसेस यही हैं कि नीचे आएगा। ये ज़रूरी नहीं है कि मैं एक पीर फ़कीर हूँ, जो आपको मैंने बता दिया वो हो गया और वो हो जाएगा, वो 100% हो जाएगा। ऐसे तो मैं भी बेनतहा अमीर हो जाऊँ, मुझे ज़रूरत ही ना हो कि मैं भी कोई काम करूँ, मेरी भी अपनी कोई दुकानें जो हैं वो हों और मेरा भी अपना एक ऑफिस हो। मुझे काम करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे बैठ के मैंने सब कुछ काम कर सकता हूँ और अमीर तरीन आदमी पाकिस्तान का कहला सकता हूँ, अगर मेरी बात सारी की सारी पूरी हो जाए। लेकिन हम करते हैं चांसेस की बात। कितनी परसेंटेज है हमारे इम्कानात की कि जो हम इम्कान बता रहे हैं वो तकरीबन हम 70 to 80% आपको सही बता रहे होते हैं कि ये काम इस तरह होने का इम्कान है। नहीं होता कोई बात नहीं, लेकिन ज़्यादा चांसेस आपको मैं बता रहा होता हूँ। नंबर मेरा मौजूद है, अगर किसी ने व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होना है तो वो ज़रूर मुझे मैसेज करें, इंशाल्लाह साथ चलेंगे, कोशिश यही करेंगे। वैसे तो ग्रुप ने मुझे काफ़ी हद तक बीमार भी कर दिया है, क्योंकि मुझे सब के जवाब देने होते हैं, तो हर वक्त बिज़ी होना भी जो मेरी उम्र के हिसाब से वो ठीक नहीं है। बिज़ी होना ठीक है, लेकिन हर वक्त बिज़ी होना, आराम को इग्नोर करना, ये चीज़ ठीक नहीं है। फिर भी मेरी कोशिश होती है कि मैं हर एक के साथ चलूं
اور ہر ایک کو بتانے کی کوشش کروں. جو عام لوگ مجھے کرتے ہیں جو گروپ میں نہیں ہیں ان کا بھی میں کوشش کرتا ہوں کہ جواب دوں، لیکن وہ اتنی سینکڑوں کی تعداد میں ہوتے ہیں کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ میں ان کو جواب دوں یا نہ دوں، کس طرح میں کھولوں ان کا سوال اور جواب دوں. جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں ان میں سے کچھ کو میں جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں. موسٹلی گروپ میں شامل ہونے کے بارے میں پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو انشاءاللہ ضرور کوشش کریں گے. کافی ویسے بڑی تعداد ہو گئی ہے اور اس بڑی تعداد کو ہی لے کر چلنا میرے لیے مشکل ہوتا جا رہا ہے. اچھا، ابھی گولڈ جو ہے وہ 2023 پہ چل رہا ہے. مجھے کسی نے ابھی میرے گروپ کے کسی ممبر نے میسج کیا کہ 2022 پہ بائنگ، 2017 کا اس پہ جو ہے وہ ٹی پی لگا لیں، سوری ایس ایل لگا لیں، اور 2026 اب آپ دیکھیں 2022 پہ ہم بائنگ کریں، 2026 پہ ہم پروفٹ لے لیں. اب آپ مجھے بتائیں $4 کا ہم نے پروفٹ لینا ہے، $5 کا ہم ایس ایل لگا رہے ہیں، کیا یہ فیئر ہے؟ لیکن میں نے اس بچے کو یہی سمجھایا کہ ہمیں ایک ڈائریکشن جو ہے وہ سلیکٹ کرنی ہوتی ہے، ایک ہی ڈائریکشن. دیکھیں بائنگ بھی یقیناً جو اوپر نیچے تو ہوتی ہے مارکیٹ یار، یہ ضروری تھوڑی ہے کہ وہ صرف سیدھا ایک اسٹریٹ لائن میں نیچے چلی جائے گی. اسٹریٹ لائن نہیں، ایسا نہیں ہے. وہ اس کے اندر زگ زیگ آتا ہے، پیزل ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ اوپر نیچے ایک جو ہے وہ اس کا پیٹرن ہے. تو اب کہیں سے بھی آپ بائنگ لے سکتے ہیں بھائیاں. لیکن آج کا جو ہم نے سوچا ہے، جو اپنے گروپ میں بھی ہم نے بتایا ہے، جو ہم اپنے آپ کے لیے سوچتے ہیں، وہ ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے صرف اور صرف سیلنگ کی طرف دیکھنا ہے. 2040s آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ کئی دفعہ گئی 2040s کی طرف اور واپس آئی، پھر 2030s میں کو بھی توڑنے کی کوشش کرتی رہی، نیچے اس کا سپورٹ بنتی رہی اور وہ اس کو بھی نہیں توڑ سکی تھی. لیکن اب اب ریزسٹنس جو ہے وہ 2030s میں آ گئی ہے. پہلے 2040s میں تھی نا، اب 2030s میں آ گئی ہے. تو 2032 ٹو 2035 یعنی 2032 سے لے کے 2035 کے درمیان ہمیں بہترین سیلنگ مل سکتی ہے. ایس ایل لازمی لگانا ہے، بہترین بے شک ہو، 100% بھی ہو، ایس ایل لازمی لگانا ہے. ایس ایل اس لیے لگانا ہے کہ آپ کا جو لاس ہے، اگر خدا نہ خواستہ کسی بھی وجہ سے مارکیٹ جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے وہاں سے، تو آپ کا لاس $5 ہو جائے، کوئی بات نہیں. لیکن اس کے بعد آپ کو بہت زیادہ مارجن ملتا ہے کہ آپ مزید جب آپ سیلنگ لیتے ہیں تو آپ کو 100 پپس کا مارجن مل جاتا ہے اور پھر آپ بہتر ہو جاتے ہیں. آپ کا 50 پپس کا جو ایس ایل ہے وہ تو کور کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ نے پہلے ہی اتنے ہائیلی رینج میں لی ہوتی ہے کہ بس اس کے بعد بھی اگر ایس ایل ہٹ ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو آرام سے وہ رینج مل جاتی ہے جس سے آپ کم از کم $5 اپنے پورے کر سکتے ہیں. تو ہم نے 2032 اور 35 کے درمیان اس کو سیلنگ کی طرف دیکھنا ہے. اور جو سلور ہے وہ $2500 میں بائنگ اور $2550 میں سیلنگ ہے. 22.71 یہ چل رہا ہے اور ہم نے اس کو تقریباً 22.80 کے قریب، 80-90 کے قریب ہم نے جا کے اس کو سیلنگ کی طرف ہی دیکھنا ہے اس کو بھی. اور باقی رہا آپ کا آئل، تو آئل کافی لوگوں کی ٹریڈ پھنسی ہوئی بھی ہے کیونکہ یہ بڑھ گیا تھا اور سیلنگ لے لی تھی لیکن ایس ایل نہیں لگایا تھا تو وہ پھنس گئی. اللہ کرے ان کی آج یہ نکل جائے، ان کی نکل جائے گی انشاءاللہ، کیونکہ 76.44 پہ یہ چل رہی ہے، 76.44 پہ، اور 77.50 جو ہے وہ اس کا ہائیسٹ میری نظر میں ہونا چاہیے. یعنی کہ ریزسٹنس جو تگڑی وہ 77.50 پہ ہے. اور اس سے زیادہ اگر یہ اوپر چلا گیا، جو کہ چانسز بہت کم ہے ہماری رائے کے مطابق، تو پھر یہ اوپر جا سکتا ہے. ادروائز اس کو سیلنگ میں دیکھنا ہے. انشاءاللہ یہ نیچے آپ کو 72-74 کے درمیان آپ کو آج شاید دے دے. بہرحال آج نہ بھی دے تو انشاءاللہ کل دے گا. لیکن یہ ہے کہ یہ آپ کو جو ہے وہ جو پھنسے میں
ان کو بھی نکال دے گا اور شاید فائدے میں بھی لے آئے۔ تو یہ میرا آج کا تجزیہ ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اپنا بے انتہا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔